जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। 3-4 मौज़ूआत पर आपसे बात करनी है और कोई अच्छे मौज़ूआत नहीं हैं, कोई बहुत खुशखबरियाँ नहीं हैं, बुरी बुरी खबरें हैं, लेकिन क्या किया जाए, अपने मुल्क की खबरें। एक तो वाक़या हुआ बलूचिस्तान में, बड़ा अंधोनाक वाक़या हुआ, 20 से ज़्यादा लोग उसमें मारे गए और उस वाक़ये की रिपरकशंस क्या हैं, BLA इस मुल्क के साथ, बलूचिस्तान के साथ क्या करना चाहती है। दूसरा PTM के धरने की बात होगी। गुज़िश्ता रात बड़ी मीटिंग हुई मोहसिन नकवी की, अली अमीन गंडापुर की और गवर्नर के PK की। फिर उसके बाद धरना जो हो रहा है उसके अंदर जो जरगा हो रहा है उसके अंदर क्या क्या टाइमलाइन है, क्या क्या चीज़ें हो रही हैं। PTM के उमर अयूब और असद PTI के उमर अयूब और असद कैसर वहाँ पर क्या गुल खिलाने गए हुए हैं। अब थोड़ी सी बात हम ये भी करेंगे कि क्रिकेट मैच और क्रिकेट मैच में पाकिस्तान का जो हशर हुआ है वो किसकी वजह से हुआ है। मोहसिन नकवी वज़ीर दाखिला भी नाकाम हो रहे हैं और साथ साथ चेयरमैन PCB के भी वो कोई बहुत ज़्यादा कामयाब नहीं हो रहे। आइनी तरामीम के हवाले से भी यकीनन आप जानना चाहते होंगे कि आज जो कमेटी का इजलास हुआ उसके अंदर क्या आइनी तरामीम पर बात हुई, तो वो भी आपको कुछ ना कुछ बताएंगे आइनी तरामीम के हवाले से। और एक आखिरी खबर के काजी फ़ाइज़ ईसा और जस्टिस मंसूर अली शाह के नोटिफिकेशन क्या हो रहा है, बल्कि आखिर से ही बात शुरू करते हैं। असल में जो सूरत हाल है, लोगों के जहनों में कुछ गुमान पैदा हो रहे हैं, कुछ ख्याल आ रहे हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने अगर चीफ़ जस्टिस बनना है तो उनका नोटिफिकेशन हो जाना चाहिए। माजी में भी हो गया था, काजी फ़ाइज़ ईसा का पहले हो गया था, तो इनका भी नोटिफिकेशन अभी तक नोटिफिकेशन नहीं हुआ। इसकी वजह लोग ये गिरदानते हैं कि जनाब शायद कोई आइनी तरामीम में सूरत हाल चल रही है और उसमें काजी फ़ाइज़ ईसा के लिए कोई चांस मौजूद है। हालांकि काजी फ़ाइज़ ईसा बारहा कह चुके हैं कि वो एक्सटेंशन नहीं लेना चाहते और वो एक्सटेंशन रद्द कर चुके हैं। तो ये सूरत हाल बहुत अजीब सी हो रही है, इससे कन्फ्यूजन पैदा होता है। याद रखिए कि जब भी दुरुस्त इन्फॉर्मेशन नहीं होगी कन्फ्यूजन पैदा होगा, अफवाहें उड़ेंगी। इन्फॉर्मेशन मिल जाए लोगों को कि ये वजह है जिसकी वजह से नोटिफिकेशन नहीं हो रहा, इस तारीख को हो जाएगा, अफवाहें फैलना ख़त्म हो जाएंगी, कन्फ्यूजन ख़त्म हो जाएगा। अच्छा, दूसरी सिचुएशन ये है कि आप अफवाहें फैलने दें, जानबूझ के फैला। लेकिन लोगों को ये लग रहा है कि SCO जैसे ही ख़त्म होगी एक आइनी तरमीम होगी, 7 दिन होंगे और आइनी तरमीम होने के लिए 7 दिन तो बहुत ज़्यादा है, 2 घंटे में आइनी तरमीम हो जाती हैं और उस पर लोगों की उसके बाद काजी फ़ाइज़ ईसा के लिए कोई चांस है। ये बहुत ज़्यादा डिस्कस हो रहा है और ज़्यादातर यूट्यूब पे डिस्कस हो रहा है, लोगों के अपने तजिए हैं। मेरा ज़ाती ख़्याल ये है कि काजी फ़ाइज़ ईसा जैसे स्टेचर का आदमी बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं होगा कि वो एक्सटेंशन ले, ये उनके स्टेचर को मैच नहीं करता। लेकिन जो यहाँ पर मामला चल रहे हैं वो उससे तो यूँ लगता है कि अगर काजी फ़ाइज़ ईसा चीफ़ जस्टिस ना रहे अदालती आइनी अदालत के, तो फिर ये हुकूमत तो गई और मंसूर अली शाह इस हुकूमत के लिए मौलवी मुश्ताक वाला किरदार अदा करेंगे। और वो ज़ाहिर है फिर मंसूर अली शाह के ज़ाती ग्रीवेंसेस होंगे कुछ कि भाई मेरे साथ क्या ज़्यादती की है, जैसे काजी फ़ाइज़ ईसा के थे ग्रीवेंसेस कि उनके साथ इमरान खान की हुकूमत में जो सलूक किया गया था वो अच्छा सलूक नहीं था उनकी अहलिया के साथ, और किस तरह उन्हें इतने वो रेनाउंड जज हैं और उनकी अहलिया को भगाया गया है FBR के दफ्तरों में कि वहाँ जाकर ये सब कुछ करें, तो ये मामला था। अच्छा, दूसरा थोड़ा सा आइनी तरामीम के हवाले से बात करें। आज एक बड़ा इकट्ठ हुआ और असम्बली में, और उसमें कमेटी, पार्लिमानी कमेटी में तमाम ही सियासी जमातें मौजूद थीं। उसमें बैरिस्टर गौहर भी मौजूद थे, पीपल्स पार्टी भी मौजूद थी, PMLN भी मौजूद थी, JUI भी मौजूद थी, ANP भी थी, सारी जमातें मौजूद थीं और उसमें आइनी तरामीम के मुसव्वदे के हवाले से बात हुई। बिलावल भुट्टो ने अपना मुसव्वदा भी पेश किया जिसमें उन्होंने कहा जी कि आइनी अदालत ज़रूर होनी चाहिए, लेकिन जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं उसके हवाले से वो थोड़ा सा दामन बचा कर गुजर गए हैं। और इसमें हैरत की बात आपको ये होगी, PTI किसी फोरम पे हुकूमत के साथ नहीं बैठती, लेकिन PTI बैठी इस फोरम पे और उन्होंने ये फ़ैसला किया कि वो इजलास में बोलेंगे कुछ भी नहीं। और उन्होंने बैरिस्टर गौहर ने, वो चेयरमैन हैं PTI के, कोई कंट्रीब्यूट नहीं किया।
اس کے اندر کوئی حصہ نہیں ڈالا. جو ڈسکشن ہو رہی ہوتی ہے اس میں آپ مثبت پہلو بتاتے ہیں، منفی پہلو بتاتے ہیں، آپ کسی چیز کی تعریف کرتے ہیں، کسی چیز سے انکار کرتے ہیں، لیکن وہ سمن بکن بنے بیٹھے رہے. بعد میں ان کا یہ بیان آیا کہ ہم اپنے چیئرمین عمران خان سے جب تک مشورہ نہیں کریں گے ہم آئینی ترامیم کے حوالے سے کچھ نہیں کہہ سکتے. اچھا، یہ ایک باقاعدہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح عمران خان کے منہ سے کچھ لفظ نکالے جائیں تاکہ سوشل میڈیا پر بات ان کے نام سے چلے، اور وہ حکومت نہیں ہونے دے رہی، بالکل نہیں ہونے دے رہی. اس لیے کہ ساری چیزیں ہم نے کر کے دیکھ لی ہیں. عمران خان جو ہیں ان کو منظر عام پر نہیں آنے دیا جا رہا، بالکل خاموشی ہے. 17 کے بعد ان کے پاس جرنلسٹ جائیں گے تب وہ بات کر سکیں گے، اس سے پہلے ممکن نہیں ہے کہ وہ جائیں. اب یہ ایسی صورتحال ہے جس میں حالات دگرگوں ہوتے جا رہے ہیں. پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں نے یہ افواہیں اڑانا شروع کر دی کہ نہیں عمران خان کو زہر دے دیا گیا. آج میں پڑھ رہا تھا، توبہ توبہ، اتنا جھوٹ بولتے ہیں. فیس بک پہ لکھا کہ اڈیالہ سے ایک نامعلوم لاش کسی نامعلوم مقام پر چلی گئی. توبہ یار، کہ کتنا جھوٹ بول رہے ہیں یہ. اور اس سے لگتا یہ ہے کہ انہیں صرف ایک چیز چاہیے، انہیں عمران خان کا انتشار، اشتعال چاہیے، اور اس کے بغیر ان کا سوشل میڈیا کام نہیں کرتا. اور وہ حکومت نے فیصلہ کیا کہ وہ جو ہے 17 تاریخ تک بند رہے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ حکومت کو یہ بھی سمجھ آ گئی کہ وہ 17 تاریخ تک کچھ بھی نہیں کر سکے. 17 تاریخ تک اگر وہ اس انتشار کو قابو کر لیتے ہیں تو انہیں تو بڑا اچھا طریقہ سمجھ آ جائے گا. وہ اگلے 6 مہینے نہیں عمران خان کو بولنے دیں گے تو معاملات ٹائم فش ہو جائیں گے اور پی ٹی آئی کا بیانیہ ختم ہو جائے گا. آئینی ترامیم کے حوالے سے ابھی تک سچویشن کچھ کلیئر نہیں ہے. کس کا مسودہ اپروو ہو رہا ہے، ملٹری کورٹس پہ کیا سچویشن ہے، مختلف جماعتوں کے مختلف نظریات ہیں. لیکن ہم بڑی شدت سے انتظار کر رہے ہیں کہ آئندہ جیسے ہی ایس سی او ختم ہوگی یہ انہوں نے جلدی جلدی یہ معاملہ بھڑکا دینا ہے. پھر دیکھتے ہیں کیا صورتحال ہوتی ہے. پی ٹی ایم کے جرگے کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. پی ٹی ایم وہ جماعت تھی جو طالبان کے ری ایکشن میں بنی تھی. یعنی طالبان انہیں مارتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ ہمیں ان سے بچا. پی ٹی ایم یہی اس کا نظریہ تھا اور سارے پشتون اکٹھے ہوئے. نان وائلنٹ ان کی اسٹرگل تھی. لیکن اب جو ہیں ان کے معاملات اور طرح کے، اب ان کے اندر اور ٹی ٹی پی میں کچھ سملیرٹیز نظر آنا شروع ہو گئی ہیں. وہ سملیرٹیز بعض اوقات گریونسز کی وجہ سے ہوتی ہیں، بعض کچھ عزائم کی وجہ سے ہوتی ہیں، کچھ مقاصد کی وجہ سے ہوتی ہیں. تو وہ ان میں گھرے ہوئے ہیں آج کل. کل انٹیریئر منسٹر محسن نقوی، کے پی کے وزیر اعلیٰ اور گورنر اکٹھے بیٹھے کہ کیا کیا جائے. پھر اس کے بعد گنڈا پور کو کے پی کے وزیر اعلیٰ کو ان کے پاس بھیجا گیا اور ان سے بات کرنے کی کوشش کی گئی. انہیں یہ پیغام دیا گیا کہ اگر آپ اپنے حقوق کی بات کریں گے اس جرگے میں ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، اور اگر آپ علیحدگی کی بات کریں گے، وطن توڑنے کی بات کریں گے تو ہمیں بڑا سخت اعتراض ہے اور ہم ری ایکٹ کریں گے، ریاست ری ایکٹ کرے گی. تو پھر پتہ نہیں کیا بات ہوئی، لیکن علی امین گنڈا پور نے آ کر نعرہ یہ لگایا کہ یہ جرگہ میرا اپنا جرگہ ہے، میں اس کو ہوسٹ کروں گا، تو میں اس کا میزبان ہوں. لیکن آج اسد کیسر اور عمر ایوب وہاں پہ گئے. پچھلے دنوں ایک ایکشن میں 3-4 لوگ پی ٹی ایم کے مارے گئے تھے. بہت افسوسناک واقعہ. انہوں نے پی ٹی آئی والوں نے پی ٹی ایم کو یہ بتایا کہ یہ ساری کاوش جو ہے حکومت کی طرف سے کی ہوئی ہے، اور اس پہ جلتی پہ ایک حالات خراب ہے نا وہاں پہ، اس جلتی پہ پیٹرول چھڑکا اور دیکھیں اب اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے. بلوچستان میں جو واقعہ ہوا ہے وہ بہت ہی تکلیف دہ ہے، اور اس میں 20 سے زیادہ محنت کش مزدور کان کن مارے گئے ہیں. ایک کان میں جا کے انہیں جمع کیا گیا، گولیاں ماری گئیں، اور یہ لوگ ان میں سے 17 پشتون تھے اور 3 افغان تھے. اور اس سے یہ میسیج دیا گیا کہ ہم صرف پنجابیوں کو نہیں مارتے، ہم سارے پاکستان کے مخالف ہیں. تو مجھے حیرت ہوتی ہے کہ یہ ہماری ریاست کب تک بی ایل اے جیسی تنظیموں کو برداشت کر رہی ہے. ریاست طاقتور چیز ہوتی ہے اور ریاست کو اپنے آپ کو منوانا چاہیے، انہیں ان چیزوں کو ختم کرنا چاہیے. اور آخری بات میچ کے حوالے سے اور کیا کہیں. محسن نقوی صاحب کی 2 سلیکشن ہیں، ایک علی امین گنڈا پور
اور ایک شان مسعود، اور دونوں پرفارم نہیں کر رہے. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.